अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से है? ठीक है। अल्लाह पाक आपको सबको खुश रखे जी, अपनी अमान में रखे। बहुत शुक्रिया, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक सब्सक्राइब सब कुछ हो रहा है और व्यू टाइम जो है ना वो बहुत बेहतर है। अच्छा, इंटरेस्टिंगली जो उनसे ना अभी जो इतलात हैं, जो ताकतवर हल्के हैं जो उनसे मुंसलिक हैं, वो ये बता रहे हैं कि हमारे पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट हैं और ये कई तरफ से हैं और पाकिस्तान को आगाह किया गया है कि इंडिया का फिर एक दफ़ा जो है ना मीटर वो इस तरह से घुमा हुआ है कि हाथ पैर बंधे हुए हों या ईरान वाली सूरत हाल हो, और जैसे इसराइल ने हमला किया है वैसे हों। पहले जो है ना 70 जहाज़ लेके आया था इंडिया, अब जो है ना अगर वो भी 200 की बजाय 250 लेकर आए तो फिर बहुत अच्छा मामला हो सकता है और पाकिस्तान के ऊपर बहुत अच्छा अटैक हो सकता है। अच्छा, इसराइल को इस वक्त में बड़ा ज़बरदस्त बेनिफिट ये है कि इंडिया उसके लिए पागल हुआ पड़ा है और उसको इंडिया को ये बात नहीं पता कि अगर पाकिस्तान ने जिस तरीके से, या आप कह लें कि जिस तरीके से इसराइल इंडिया को इस्तेमाल कर रहा है और पाकिस्तान और इंडिया के कॉन्फ्लिक्ट के अंदर पहलगाम का वाक़या करके और जाफर एक्सप्रेस के वाक़े को दबा के और वो जिस तरीके से उसने चढ़ाई की और बाद में जो जवाब मिला, तो हुआ क्या था कि पाकिस्तान ने इंडिया को बिल्कुल लिटा दिया था। उसके बाद मारने की बारी थी लेकिन मारा नहीं था, इसलिए कि इस खत्ते का जो तवाजुन है वो इकोनॉमिकली बिगड़ जाएगा, बहुत ख़राब हो जाएगा और फिर ये जब भूख आती है ये सब तरफ फैलती है। इसको कोई रोक नहीं सकता और बड़ी तकलीफ दे होती है। और इंडिया इतनी बड़ी आबादी है कि अगर खुदा ना खास्ता ये जो बेहतर होती हुई इकॉनमी है, जिसके अंदर आप कह लेंगे इकॉनमी की इकॉनमी तो तकड़ी है लेकिन अवाम जो है ना आज भी वो बहुत बड़ी अक्सरियत जो है वो इंडिया की वो रोटी खाने से भी बेचारी मोहताज है। बहुत ही बुरी हालत है। चंद शहर अगर बहुत अच्छे कर लें, इंडस्ट्री बहुत बड़ी लगा लें, केमिकल इंडस्ट्री के अंदर दुनिया में नाम पैदा कर लें, आईटी में बहुत अच्छा चले जाएं, तालीमी इस्लाहात मेडिकल में अच्छा कर लें, लेकिन वो सहूलियात अगर मैक्सिमम मैक्सिमम 25% लोगों के लिए भी ना हो तो फिर क्या, बाकी जो 75 90% तक अभी जो है बुनियादी सहूलियात पूरी करने में कामयाब हुआ है चाइना, जिसके पास पैसे की कोई कमी नहीं है 90%। लेकिन 10% अभी भी जो है ना वो कहते हैं कि यार हम इनके लिए भी कोशिश कर रहे हैं। और सूरत हाल ये हालात ये बनाए हुए हैं कि इसराइलियों ने फिर जो है ना इंडिया को मैसेज दिया हुआ है कि पढ़ जो और तरीक़ेकार से पढ़ो और बड़े तरीके से पढ़ो। और मोदी साहब जो है ना वो दिमाग ख़राब करके बैठे हुए हैं। मैंने आपको कल परसों भी बताया कि उन बेचारों की ये सूरत हाल है कि आर्मी चीफ को बुलाते हैं तो वो नहीं आता, वो कहता है मैं इधर बिजी हूँ, मैं उधर बिजी हूँ। मीटिंग एक करना चाहते हैं कि पाकिस्तान में अटैक कैसे करना है, लेकिन अभी प्रेशर ज़्यादा है। उन्होंने बताया ये देखो हमने ईरान को जो है ना बिल्कुल ग्राउंड करके रख दिया। और इसमें कोई शक नहीं है कि इसराइल ने बहुत बड़ा जो है ना अटैक किया। और जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि ईरान की तैयारी है, ईरान को इक्विप्ड किया गया, लेकिन हो सकता है कि अभी उसने जो अपना मामला वो छुपा के रखा हुआ वो अभी इस्तेमाल करे। और ये भी हो सकता है कि इसराइल ने पहले उसको जो है ना आप कह लें कि डिफ्यूज़ कर दिया और कवर कर लिया उसको जो है ना हिसाब किताब बराबर कर दिया हो, ये भी हो सकता है। और दोनों में बातें मिक्स भी हो सकती हैं कि कुछ हो गया हो कुछ नहीं हुआ हो। अभी हो सकता है कि रिटेलाइजेशन दे और फिर दुनिया जो है ना दौड़े कि नहीं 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 बचाओ बचाओ, ऐसी सूरत हाल हो सकती है। और जो अड्डे दिए हुए हैं जिन जिन कंट्रीज़ ने, अगर उनके ऊपर मामला जाएगा तो वो क्या करेंगे, वो फिर अपना पैसा लगाना शुरू कर देंगे, दूसरे की जंग में कूद पड़ेंगे। तो देखते हैं ये तो बहरहाल एक वार बिजनेस है। सूरत हाल ये है कि इस वक्त में अगर इसराइल को देखते हुए इंडिया भी कूद पड़ता है इस जंग के अंदर और पाकिस्तान पे अटैक दे मारता है कि चलो एक के साथ हम दूसरा भी जो है ना बराबर कर दें, तो पाकिस्तान बिल्कुल वाजे कर चुका हुआ है कि अब हम नहीं जो है ना छोड़ेंगे। और पूरी दुनिया से जो है ना मैसेज दे दिए गए हैं, ये बात अभी नहीं, ये काफ़ी दिन पहले जो है ना इंडिया को बता दिया गया है कि अब अगर तुम इस किस्म का काम करोगे तो हम गारंटर हैं। फिर हम ऐसा नहीं होगा कि हम खामोश हो जाएं, फिर हम पूरी मदद करेंगे पाकिस्तान की तुम्हें कुटने में, तुम्हारी फेंटी लगाने में। क्योंकि तुम्हें ये बात नहीं समझ में आ रही कि पूरी दुनिया जो है ना जंग जंग के अंदर घुसती जा रही है और तुम जो है ना अपनी शैतानियों में लगे हुए हो। तुम समझते हो कि हमारे जैसा किंग कॉन्ग कोई नहीं, हम जनाब चाइना को बराबर कर देंगे। तुम चाइना छोड़ो, तुम पाकिस्तान के नज़दीक नहीं आ पा रहे। और फिर अल्लाह का शुक्र है, देखें टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी होती है, उसके सामने कोई नहीं टिक सकता। बहुत बड़ी बंदूक हो या आप कह लें कि एक तोप हो और एक बंदे का और किसी तोपची का मुकाबला हो जाए, तो बंदे के पास एक पिस्टल हो
تو کون بہتر ہوگا؟ وہ پسٹل والا بہتر ہوگا. بھائی توپ کسی اور مقصد کے لیے ہوتی ہے، پسٹل کسی اور مقصد کے لیے ہوتا ہے. پاکستان نے اللہ کا شکر ہے کہ اس سارے کام کے اندر اتنی پابندیاں دیکھی ہیں تو اندر خانے انہوں نے بزنس کیا. 1984 میں پاکستان کول ٹیسٹ کر چکا ہوا تھا ایٹامک کا، یعنی کہ پھینکنے کے لیے بالکل ریڈی تھا ان کے پاس، لیکن اعلان نہیں کیا ہوا تھا، لیکن کول ٹیسٹ ہوا ہوا تھا. پوری دنیا کو پتہ لگ چکا ہوا تھا کہ پاکستان جب چاہے گا پھینک دے گا، اور پوری دنیا اعتراف بھی کرتی تھی اور یہ بات اعلانات بھی ہوتے تھے. لیکن ایک اس کا ڈسپلے نہیں ہوا تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے 1998 میں موقع دیا تو بس میاں نواز شریف نے کہا کہ اب جو مرضی پریشر ہو، اب ہم نے ڈسپلے کرنا ہی کرنا ہے. ادروائز سازشیں کر کے وہ اندر خانے جو انسان کچھ نہ کچھ کر لینا تھا. بعد میں بھی یعنی کہ میاں نواز شریف کو یہ کریڈٹ حاصل ہے کہ انہوں نے پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو بچانے کے لیے اپنی سیاست کی قربانی دے دی. اس کے بارے میں بہت دفعہ بتا چکا ہوں. عمران شفقت کا بھی اگر آپ ولاگ ہے جو آپ سن رہے ہیں، آپ میرے پروگرامز میں ڈزنز آف ٹائم یہ سن چکے ہوں گے، جو کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا جو سنتے ہیں وہ جانتے ہیں. اچھا، بڑی یہ آپ کو بتاؤں کہ اس وقت میں پاکستان ایک بہت بڑا جواب دینے کے لیے بالکل ریڈی ہوا ہے. ایک بات کو ذہن میں رکھیں، روٹی جو چاہیے ہوتی ہے نا، جو بھوک مٹانے کے لیے، وہ 2 چاہیے ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، میکسیمم بندہ بہت کھائے گا تو 3 کھا لے گا، اس سے زیادہ نہیں کھا سکتا ہوتا. اس انڈیا کو اور پاکستان کو لڑنے کے لیے جتنا اسلحہ ضرورت ہے نا، اس کا 2-3 گنا زیادہ پاکستان کے پاس ہے، اور بہت ہائی کوالٹی کا. پورے انڈیا کو تباہ کرنے کے لیے جتنا اسلحہ ضرورت ہے، اور اس کی حفاظت کرنا اور اس کو سیٹل کرنا، اس کا بھی نظام پاکستان کے پاس دنیا کے بیسٹ آف دا بیسٹ نظام میں سے ایک ہے. پاکستان نے اس چیز پہ توجہ دی ہے. انڈیا کے پاس اگر 10 گنا چھوڑو 20 گنا، کہا جاتا ہے کہ 10-15 گنا جو انسان یا 10-12 گنا زیادہ ہے اسلحہ پاکستان کی نسبت. لیکن اس ڈھیر لگانے کا فائدہ کیا؟ یہ بات پوری دنیا اعتراف کر چکی ہوئی ہے کہ جو کوالٹی ہے نا، وہ کوانٹٹی پہ ہمیشہ سبقت لے جاتی ہے. ایک اچھا پسٹل جو ہے نا، بار بار میگزین لوڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور 10 گھٹیا ایسے ہوئے ہوں جس کی گولی ہر دفعہ پھنس جائے، یا ایک چلے پھر دوسری پھنس جائے، تو ایسے پسٹل کو اپنے سر میں دے کے مار لینا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے. جو یہ کام کر رہا ہے انڈیا اس وقت میں بہت تکلیف دہ ہے، بہت تکلیف دہ ہے، اور اس کو سمجھنا چاہیے کہ بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈینز کو یہ چاہیے کہ سب سے پہلے جو ہے نا مودی کا انتظام کرے. یہ شخص لے دے جائے گا، یہ نہ اپنا مطلب نہ اس کی زندگی ہے، نہ اس کا کچھ سوچ ہے، صرف اس کے دماغ میں ایک ہندتوا ہے کہ ہم سب کو ختم کر دیں گے، ہم اکیلے جئیں گے. یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. وہ گریٹر اسرائیل کے لیے یا اکھنڈ بھارت کے لیے لگا ہوا ہے. پاگل دونوں کے دونوں. اچھا، وہ تو چلو ایک کاز کے لیے ہیں، ان کی تو سر پیر نظر آتا ہے. ادھر تو کوئی کاز بھی نہیں ہے، ادھر تو کوئی مت ہی نہیں ہے، اس کا تو حساب کتاب ہی نہیں ہے. جو اسرائیلیوں کا جو معاملہ ہے نا، وہ تو تاریخ کی کتابوں میں لکھا پڑا ہے کہ انہوں نے کس طریقے سے ایلیمینیٹ ہونا، انہی حرکتوں کی وجہ سے ہونا. اب وہ تاریخ کی کتابیں میں نے نہیں لکھی کہ مجھے کوئی کہے کہ یار تم ایسی بات کر رہے ہو. میں کیا کر رہا ہوں؟ سب نے پہلے بتایا ہوا کہ ایلیمینیٹ ہو جائیں گے. پہلی جنگ عظیم میں اور دوسری جنگ عظیم میں کیوں ان کے ساتھ ایسے کام ہوئے تھے، کیا ان کی حرکتیں تھیں؟ یہ تو بتاتے ہیں سب کہ جناب ہولو کوسٹ تھا، یہ تھا وہ تھا. لیکن جو یہ حشر کر رہے ہیں اپنا غزہ کے اندر، اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، یہ دیکھنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ بہتری کا معاملہ کرے جی. بہرحال انڈیا کو شوق پورا کرنا ہے کر لے، لیکن برائی ہے، سب کا نقصان ہے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.